रोज रोज के मुताबिक आज भी मैं खाना लेने चची के घर गया था। जब मैं घर पहुंचा तो चची नाइटी पहनकर सोफे पर बैठी हुई थी। मैंने चची से खाना पैक करने को कहा। वो कहने लगी, खाना थोड़ी देर में लेकर जाना, पहले तुम जरा मेरे पाँव दबा दो। मैंने कहा, चची आप क्या कह रही हैं? वो कहने लगी, फिक्र मत करो, यहाँ कोई नहीं है, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। मैं घर पर बिल्कुल अकेली हूँ और एक बस तो हो। फिर मैं वहीं पर बैठकर इनके पाँव दबाने लगा। पाँव दबाते वक्त मेरी नजरें नीचे थी। अचानक चची बोली, अच्छा एक बात बताओ अनवर, क्या तुम्हारी कोई सहेली है? मैंने कहा, सहेली? मैं समझा नहीं चची, आप क्या कहना चाहती हैं? वो कहने लगी, अरे बुद्धू, मेरा मतलब है कोई गर्लफ्रेंड है या नहीं। मैंने कहा, चची कैसी बातें करती हो, मैं इस टाइप का लड़का नहीं हूँ, और वैसे भी ये गर्लफ्रेंड का मामला तो अमीर लोगों का होता है। आप तो हमारे घर के हालातों को अच्छी तरह से जानती हैं। वो कहने लगी, अच्छा तो इसका मतलब तुम अभी तक कुंवारे हो? इतना कहकर वो बड़ी जोर से हंसी। उनकी ये बात सुनकर मैं थोड़ा शर्मा गया। वो कहने लगी, अच्छा तो एक बात बताओ, क्या तुम्हारा दिल नहीं करता? मैंने कहा, चची आप क्या कह रही हैं, मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा। वो कहने लगी, अरे भूतू, अब क्या सब कुछ मैं खुलकर बताऊं तुम्हें? तुम्हारे अंदर बिल्कुल भी समझ नहीं है, देखने में तो एकदम नौजवान लगते हो और दिमाग बच्चों जैसा है। चलो आज मैं तुम्हें सिखाती हूँ। इतना कहकर चची मुझे अपने कमरे में ले गई और दरवाजा बंद कर लिया। फिर इन्होंने मुझे जो कुछ सिखाया आप इस कहानी में जानेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कहानी को लास्ट तक सुनिएगा, बहुत मजा आएगा। मेरा नाम अनवर है और मेरी उम्र 16 साल है। मैं शायद चचा के पास काम करता हूँ। उम्र मेरी ज्यादा नहीं, लेकिन हालात और तंगी होने की वजह से मैं एक मजबूत जिस्म का मालिक हूँ। शायद चचा मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है, बस मैं इनके पास काम करता हूँ। वो उम्र में मुझसे काफी बड़े भी हैं, इसलिए मैं इनको चचा कहता हूँ, और इनकी बीवी को चची। तकरीबन 4 साल पहले मैं इनके पास आया था और इस वक्त मैं सिर्फ 12 साल का था। तब से लेकर आज तक मैं इनके पास ही काम करता हूँ और अपनी पूरी ईमानदारी और मेहनत से इनके पास काम कर रहा हूँ। इसी वजह से चचा मेरे साथ बहुत नरमी से पेश आते हैं और मुझ पर पूरा भरोसा भी करते हैं। शायद चचा की फैमिली कोई ज्यादा नहीं है। इनकी एक बेटी, एक बेटा और बीवी है। इनकी बीवी की बहुत ही कम उम्र है। चचा की उम्र 70 साल के करीब है और इनकी बीवी की उम्र तकरीबन 30 साल की है। इन दोनों की उम्र में इतना फर्क क्यों है, इसके बारे में मुझे ज्यादा इल्म नहीं है। इनकी बड़ी बेटी की उम्र 10 साल और इनका बेटा जो है वो इस वक्त सिर्फ 7 साल का है। इनका कारोबार भी बहुत अच्छा चलता है। यही वजह थी कि इनके घर में जरूरत की हर चीज मौजूद थी। मुझे इनके घर में आने जाने पर कोई रोक टोक नहीं थी और इनके घर के सामान में ही लाया करता था। चचा शायद मुझे अपने घर का मेंबर ही समझते थे। जब से मैंने यहाँ काम करना शुरू किया था तब से लेकर आज तक सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था और शायद ऐसे ही चलता रहता, मगर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि मेरे दिल में हलचल पैदा हो गई और मेरी जिंदगी ने एक नया घर ले लिया। हुआ कुछ यूं कि मैं रोज के मुताबिक घर का सामान लेकर शायद चचा के घर पहुंचा तो मेरे 3-4 बार दस्तक देने के बावजूद किसी ने ना तो जवाब दिया और ना ही दरवाजा खोला। फिर कुछ देर इंतजार करने के बाद मैंने गेट को हल्का सा धक्का दिया तो फिर मैं खुद ही गेट खोलकर अंदर दाखिल हो गया और बिना झिझक किए मैं किचन की तरफ सामान रखने के लिए चल पड़ा। मैं भी किचन के करीब पहुंचा ही था कि मुझे किचन के साथ ही बने हुए बाथरूम से हल्की हल्की सिसकारियां जैसी आवाज सुनाई दी थी तो मैं वहीं पर रुक गया, मगर इस वक्त मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि ये आवाजें किस टाइप की हैं, क्योंकि वो सिसकारियां किसी के रोने की नहीं लग रही थी। वो तो एक अलग ही था। कुछ देर तो मैं यूं ही खड़ा रहा, मगर जब आवाजें काफी तेज होने लगी तो मुझसे रहा नहीं गया और मैं बाथरूम की तरफ जाने लगा। अभी मैं दरवाजे के करीब पहुंचा ही था कि आवाज आना बंद हो गई तो मैं दोबारा किचन की तरफ आ गया और सामान रखने लगा। मैं सामान रखकर बाहर निकल ही रहा था कि बाथरूम का दरवाजा खुला। अंदर से चच्ची को निकलता हुआ देखा, मगर जब इनकी नजर मुझ पर पड़ी तो एकदम से बड़बड़ा सी गई। इनका रंग पीला हो गया। वो गुस्से से मेरी तरफ देखते हुए बोली, तुम अंदर कब आए?
ان کے اس طرح پوچھنے پر میں ایک دم سے ڈر گیا اور گھبرا کر بولا کہ بس چچی ابھی آیا تھا، کیونکہ باہر میں کھڑے ہو کر دروازہ بجایا، مگر جب کوئی جواب نہیں آیا تو میں خود ہی اندر آ گیا تھا۔ میری یہ بات سن کر چچی خاموش ہو گئی اور کچن کی طرف چلی گئی۔ اس وقت گھر میں چچی کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں تھا۔ خیر انہوں نے مجھے کھانا پیک کر کے دیا تو میں کھانے کا ٹفن لے کر دکان کی طرف چل دیا۔ دکان پہ آنے کے بعد بھی میرا سارا دھیان چچی کی طرف ہی تھا کہ آخر چچی باتھ روم میں کیا کر رہی تھی اور ویسی آوازیں کیوں نکال رہی تھی۔ پورا دن سوچنے کے باوجود میں اس بات کو سمجھ نہیں پایا تو میں نے اس خیال کو اپنے ذہن سے جھٹک دیا، سارا دھیان کام کی طرف لگا دیا۔ مگر دوسرے دن جب میں کھانا لینے چچی کے گھر گیا تو میں نے چچی میں بہت بدلاؤ محسوس کیا۔ پچھلے 4 سالوں میں انہوں نے مجھے ایسے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ جب تک میں وہاں کھڑا رہا تقریباً ان کا دھیان میری طرف ہی تھا۔ پھر تھوڑی دیر بعد انہوں نے کھانے کا ٹفن پیک کر کے میری ہاتھ میں پکڑا دیا، جس کو لے کر میں دروازے کی طرف چل پڑا۔ ابھی میں گھر سے باہر نکلنے ہی والا تھا کہ انہوں نے مجھے پیچھے سے آواز دی تو میں مڑ کر ان کے پاس آ گیا اور بولا جی چچی کہیں، تو انہوں نے مسکرا کر میری طرف دیکھ لیا۔ ان کے اچانک سے ایسا کرنے پر تو میں ایک دم سے حیران اور پریشان ہو گیا تھا۔ پھر کچھ لمحوں بعد وہ الگ ہو گئی اور مجھ سے کہنے لگی انور تم تو اب بڑے ہو گئے ہو اور کتنے خوبصورت بھی لگتے ہو، چلو اب تم جاؤ، مگر یہ بات اپنے چچا یا کسی اور کو مت بتانا۔ تو میں نے منفی میں سر ہلا دیا، ان کے گھر سے نکل گیا، مگر پورے راستے میں یہی سوچتا رہا کہ آخر آج چچی کو ہوا کیا تھا، اور یہی سوچتے دکان پر پہنچ گیا۔ اب میرا کام میں بالکل دل نہیں لگ رہا تھا، مگر اس بات کو سوچ کر میں اپنے اندر ایک عجیب سا محسوس کر رہا تھا اور اندر ہی اندر مسکرانے لگتا۔ اگلے دن اتوار تھا اور چچا اتوار کو دکان بند رکھتے تھے، جس وجہ سے سارا دن میں اپنے گھر پر ہی رہا۔ صبح دکان پر گیا تو میرے پہنچتے ہی چچا مجھ سے کہنے لگے کہ تمہاری چچی کو گھر کا کچھ سامان منگوانا ہے، اسے لا کر دو۔ یہ سن کر میں خوشی خوشی ان کے گھر کی طرف چل دیا۔ گھر پہنچ کر میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو چچی نے ہی دروازہ کھولا، کیونکہ ان کے بچے اسکول پڑھنے گئے ہوئے تھے۔ اس وقت چچی گھر میں بالکل اکیلی ہوتی تھی۔ پھر انہوں نے مجھے دیکھا تو اندر آنے کو کہا۔ میں اندر داخل ہو گیا تو وہ دروازہ بند کرتی ہوئی کمرے کی طرف چلی گئی، مگر میں دروازے میں ہی کھڑا رہا تو انہوں نے مجھے آواز دی اور کہنے لگی انوج وہاں کیوں رک گئے، یہاں آؤ۔ ان کے کہنے پر میں بھی کمرے میں داخل ہو گیا۔ پہلے تو میری طرف دیکھ کر مسکرائی اور پھر کہنے لگی تم بیٹھو میں ابھی آئی، اور یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلی گئی۔ تو میں صوفے پر بیٹھ کر ان کے آنے کا انتظار کرنے لگا۔ پھر جب وہ اندر آئی تو ان کے ہاتھ میں چائے کے 2 کپ تھے۔ پھر ایک کپ انہوں نے میری طرف بڑھا دیا تو میں نے بولا چچی اس کی کیا ضرورت تھی، تو انہوں نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور کہنے لگی پی لو، صبح کا وقت ہے اور ویسے بھی ابھی تم کو بہت محنت والا کام کرنا ہے۔ ان کی یہ بات سن کر میں سوچ میں پڑ گیا کہ آخر ایسا کون سا کام ہو سکتا ہے۔ پھر ہم